बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक्सर मलगरी दा सफ़र हवाले सरा तपोस कई जी और बंदा मुसाफिर कल गर्जीगी और सलोर रकाती फ़र्ज मुंज दा बकला कसर कीगी। नो दा नन्हे वीडियो दा सफ़र दा मानजो हवाले सरा दा यो बंदा चे द कोर ना द 78 किलोमीटर फासले इरादा उकी चे ज बाहर उजमा नो दा शरई मुसाफिर गर्जीगी। दे न कम कचरता दतलो इरादा कई नो दा शरई मुसाफिर न दे। शरई मुसाफिर ब बंदा पे हागा सूरत की गर्जीगी कल चे यो बंदा द कोर न द वतो पे वक्त के द 78 किलोमीटर फासले और द मसाफत इरादा और नियत उकी नो दा बंदा मुसाफिर शो। दे बिया सफराना मुंस कई सलोर रकात चे कम फ़र्ज मुंस वी नो आगा बदता माफ वी दे बद सलोर पजे 2 रकाता सफराना मुंस कई दे ता कसर वीली शी। दा सफ़र मुंजुना द कम हदूद न शुरू कीगी। यो बंदा मिसाल बतवर 78 या 80 किलोमीटर फासला लरे जी द कोर न बाहर उवत और दे लरे तलो न दे बा दा सफराना मुंजुना पलार के कम हदूद तचे और से शुरू कई न द फ़िक़्ह किताबुनु लिखली दी यो बंदा चे द खपल कोर न उवत न द खपल कली और द इलाके चे कम हदूद द आगे हदूद न बाहर न दा बंदा शरई मुसाफिर शो। द बांधे चे उस पलार के द मुंजुनो कम औकात और कम वक्तु नाराजी न दे बसलोर रकाती फ़र्ज मुंजो दा 2 रकात कई दे तक़सर वई। दा फ़र्ज लफ्ज़ ज़का ज़िक्र कोमा दा ख्याल तरा नशी चे सलोर रकाती का सुनत वी लका मास्पखीन सलोर रकात द फ़र्ज न मख के सलोर रकात सुनत वी नो दगा मन कसर के नो ना द सफ़र पर हालत के सिर्फ फ़र्जी मुंजो आगा द सलोर रकातो ना 2 रकातो ता राकुस शी। बल द सलोर रकातो चे कम फ़र्ज मुंज लफ्ज़ ज़िक्र कोम न दे के दे तरफ तम इशारा द चे दा मुंज सलोर रकाता बवी नो तबे बिया नीम की यानी 2 रकाता सफराना बा ओके न दे के द माखाम मुंजम फ़र्ज रागे नो माखाम 3 रकात दी लिहाजा दा बा 3 पदरे बांधे कीगी पदे के कसर निश्ता। मासखोतन 3 रकात वितर दी न पदे के कसर निश्ता। कम मुंज चे फ़र्ज दे और सलोर रकात दे नो पहागे के बकसर वी चे बंदा शरई मुसाफिर ओगर जे दो न दे बिया द सलोर रकातो फ़र्जो पजे 2 रकात फ़र्ज कई। यो बंदा द खपल कली द हदूद न बाहर उवत न द बांधे सफराना मुंजुन शुरू शो। द खपल कली हदूद 100 फासला पस ख़त्मीगी न द खपल कली हदूद तकरीबन 15 किलोमीटर चे बंदा द इलाके न बाहर शी न द इलाके ताना और हदूद ख़त्म शी और द बल इलाके ताना और हदूद शुरू शी न चे द खपल इलाके कम हदूद आगे न बाहर शो और द बल इलाके हदूद दाखिल शो न उस दा बंदा शरई मुसाफिर दे पदवाने का दगा वक्त दा मुंस टेम राजी न दे सफराना सलोर रकातो पजे 2 रकात फ़र्ज मुंस उकी दाबा अदाशी। यो बंदा ता मसला मालूम नवी और दे वही चे जबा दा सलोर रकात कमा दा मसले न दे खबर चे दे सफराना मुंजू की दता पता न लगी न द 2 रकातो पजे द सलोर रकातो करल। मिसाल बतौर यो बंदा मुसाफिर दे मासवाखीन या माजीगर या मासखोतन चे कम सलोर रकात दी आगा द कसर ओनक बल्कि पूरा सलोर रकात ओकड़ल न दे बंदा मांदे कद तपदे वक्त के दनन पता ओ लगी द मसले इल्म व तहासिल शो न दे उस दा मुंजरा ओगरजी दा वाजिबुल इआदा दे आओ कदा वक्त द तेरे दो न पस द पता ओ लगी दा इल्म व तहासिल शो चे दा खो कसर पकारो द सफ़र मसला मालूम शुआ न वक्त कज़ा शवी दे न उस आगा मुंजुना सरद कराहत अदा शवी दी और इआदा ये वाजिब न द बसुम आगा मुंजुना मागा शान शवी दी खो सरद कराहत शवी दी। पा सफ़र के ढेर खलक दा तपोस कई चे रजब सुनत कोम और कबन कोम न फ़र्ज़ो दा हाल ले चे सलोर रकातो न 2 तरा कुशु खुजब सुनत कोम और कबन कोम।
نو د سفر په حالت کې فرض د سلور ندوو تر کوچ خو سنت مونز اغه نه معاف کیږي نماز بخینه شپږ رکعات د مونز نمخ کې رستو چې کم سنت دي نو اغه نه معاف کیږي او نیمیږي نه قصر کیږي نه البته که یو بنده دی اغه مسافر دی پلارا گاڑی ودرید او دته دا غونډې سورلې یا د ډرایور گاڑی والا مالک انتظار کوي ندی به سنت پوراو کی او کم چې فرض مونږ دی نو هغه به قصر وکي د سلورو په ځای به وکي او که د ګاډي والا انتظار نه کوي یا په ګاډي کې ناسته سورلې هغه د انتظار نه کوي نو بیا د باندې لازم نه دی چې دغه سنت وکي اته دا سنت معاف شو دی سنت پرېږدي او فرض مونږ صرف وکي هغه د سلورو په ځای 2 رکعات دی وکي د ذمہ فارغ شي یو بنده چې د خپل کلی نه لاړ د ډیرو ورځو تیرولو لپاره بهر لاړ نو دا بنده سونه وخت چې تیر کینو الته بیا پوره مونږ کوي نو چې کم بنده د خپل کلی نه بهر لاړ د سوروزو د تیرولو لپاره نو کدی سور لسروز تیری یا د دین کم تیری نو دا بنده مسافر دی چې ارزه کې وخت تیری نو دی بیا سفرانه مونږ کوي پوره باندې کوي البته دی خو اغه کې چکر لتل دی یا رشتہ دارو کرتل یا د نوکری دا نوکری او ډیوټي لتل دی نه د سره خو روزمره اوقاتو کې وختونه وی نه چې د 15 ورځو نه کم تیری نه دی به فرض قصر کوي او کم چې سنت نو هغه به کوي دانه چې د تماف دی البته یو بنده دی هغه چرته د خپل علاقې نه بهر د چکر پنیت یا د ډیوټي د پاره یا خپل رشتہ دارو کرتل دی او د سور لسو نزیات یعنی 15 ورځې تیری یا د 15 نمزیات تیری نو دا بنده د دغه علاقې شمار شو دی به الته پوره منځونه کوي او دا شرعي مسافر دی پلار کې یعنی د تلو او د راتلو په وخت کې دا مسافر دی خو دی به خپل کلی کې پوره منځونه کوي او چې چرته یې د 15 ورځو یا د دین د زیاتو ورځو تیرولو اراده او نیت کړی دی الته بم دی پوره منځونه کوي ځکه چې دا د کم ځای چې د آبایی دی نو دغه ځای دی ته وطن اصلي ویل شي او کم ځای چې دی ډیوټي کوي نوکری کوي یا رشتہ دارو کر 15 یا 14 یا د دین زیات ورځې تیری هغه د وطن اقامت دی دی به التم پوره منځ کوي او خپل وطن اصلي کې بم پورا مونږ کوي البته د وطن اصلي نه وطن اقامت تا یا د وطن اقامت نه وطن اصلي ته چې راځي نو په دې منځ کې پلار پتلو راتلو کې بدا شرعي مسافری دی به منځونه پورا نه کوي بلکې دی به سفرانه او قصر مونږ کوي د سفر د منځونو حواله سره دا یو څو مسائل تاسو ته ما ذکر کړل د علاوه که تاسو هر رنګه سم مسلوي د دې ویډیو په کمنټ کې تاسو خپل نوم ولیکئ دا غین وروسته خپل پته ولیکئ او دا غین لاندې تاسو بیا خپل مسله ولیکئ ان شاء الله هغه کمنټ نه مزه تاسو سوالات کاغذ ته اړوم او هغه کاغذ نه بیا تاسو د مسلې حل د یو نوې ویډیو په شکل کې ویم نو تاسو مسائل او دا غي حل به تاسو ته پیښ شي دین او دنیا چینل تاسو ضرور وګورئ دا تاسو سبسکرائب کې خوا کې بیل آیکن دی هغه تاسو کلیک کې آل نوټیفیکیشن آن کې ان شاء الله د دین او دنیا چینل نه چې کوم ویډیوز اپلوډ کیږي د نوټیفیکیشن په شکل تاسو ته بر وخت به ملاويږي تاسو مسائل او داغه حل به تاسو ته پیش کیږي मज़ीद इस्लामिक वीडियोस देखने के लिए हमारे YouTube चैनल दीन और दुनिया को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके।